अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आइनी बेंच में फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के ख़िलाफ़ इंट्रा कोर्ट अपील की समाअत जो है वो आज भी हुई है। इस समाअत के हवाले से हाल अहवाल आपके साथ शेयर करूंगा कि क्या कुछ हुआ आज समाअत में। तो ख़बर है, मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं कि फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के ख़िलाफ़ इंट्रा कोर्ट अपील पर जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने यह समाअत की है। आज वज़ारत दिफ़ा के वकील ख्वाजा हारिस उन्होंने सफ़ेद कागज़ के जो लिफाफे हैं उनमें मिलिट्री ट्रायल का रिकॉर्ड आइनी बेंच में पेश किया। मिलिट्री ट्रायल की 7 कापियाँ आइनी बेंच के 7 ही जजेस को फराहम की गई। ख्वाजा हारिस ने कहा कि जी अदालत ट्रायल का तरीक़ाकार देख ले। समाअत शुरू हुई तो वज़ारत दिफ़ा के वकील ख्वाजा हारिस ने दलाइल दिए और दलाइल शुरू करते ही उन्होंने शिक 19 का हवाला दिया। तो जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने इस्तिफ़सार किया कि मेरा सवाल गुज़श्ता रोज़ भी यही था कि क्या तफ्तीश चार्ज से पहले होती है, चार्ज से पहले तफ्तीश होती है। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि जी पहले तफ्तीश होती है फिर चार्ज होता है। ख्वाजा हारिस ने जवाब दिया कि जी कानून में वाज़ेह है कि ट्रायल और फेयर ट्रायल में क्या फ़र्क है। चार्ज फराहम होने के बाद शामिल तफ्तीश किया जाता है। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि अगर कोई फ़ैसला हो तो क्या आर्डर के ख़िलाफ़ कोई रेमेडी कर सकते हैं, मतलब इसमें उसमें भी वही सज़ाएँ होती हैं। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने पूछा कि अगर एतराफ़ न करे तो फिर क्या तरीक़ेकार होगा। जस्टिस हसन अज़हर रिज़वी ने कहा कि एतराफ़ न करने की सूरत में भी केस वही चलेगा। ख्वाजा हारिस ने बताया कि जी जज और एडवोकेट जनरल हल्फ उठाता है कि गैर जानिबदारी को बरकरार रखेगा। सुप्रीम कोर्ट इस समाअत में हर केस का इनफरादी हैसियत से जायज़ा नहीं ले सकती। सुप्रीम कोर्ट के सामने आर्टिकल 184 की शिक 3 का केस नहीं है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि जी मिलिट्री ट्रायल किस बुनियाद पर चैलेंज हो सकता है। वकील वज़ारत दिफ़ा के जो हैं ख्वाजा हारिस, उन्होंने बताया कि जी मजाज अदालत न हो, बदनीयती पर मुश्तमिल कार्रवाई चले या अख्तियार समाअत से तजावुज़ हो तो ट्रायल चैलेंज हो सकता है। अगर मिलिट्री ट्रायल में कोई मुल्ज़िम इक़बाल जुर्म करे तो उसे इस्लामिक कानून के तहत रियायत मिलती है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि जी इक़बाल जुर्म तो मजिस्ट्रेट के सामने होता है। ख्वाजा हारिस ने कहा कि जी वो मामला अलग है। जस्टिस हसन अज़हर रिज़वी ने कहा कि अगर मिलिट्री ट्रायल में कोई मुल्ज़िम वकील की हैसियत न रखता हो, क्या उसे सरकारी खर्च पर वकील दिया जाता है। वकील वज़ारत दिफ़ा ने बताया कि जी वकील करने की हैसियत न रखने वाले मुल्ज़िम को सरकारी खर्च पर वकील दिया जाता है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि जी आम तौर पर तो मुल्ज़िम अदालत का फेवरेट चाइल्ड होता है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि जी उन्होंने इस्तिफ़सार किया कि जी क्या मिलिट्री कोर्ट में भी मुल्ज़िम को फेवरेट चाइल्ड समझा जाता है। ख्वाजा हारिस ने बताया कि जी आर्मी एक्ट के रूल्स के तहत मुल्ज़िम को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है। जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान ने कहा कि जी मैंने बतौर चीफ जस्टिस बलूचिस्तान मिलिट्री कोर्ट्स के फ़ैसले के ख़िलाफ़ अपीलें सुनी हैं। ऐसा नहीं होता कि महज मिलिट्री कोर्ट्स के फ़ैसले में सिर्फ़ एक सादे कागज़ पर लिखा जाता है कि मुल्ज़िम कसूरवार है या बेकसूर है। उन्होंने कहा कि जी जब रिट में हाई कोर्ट्स में अपील आती है तो GHQ पूरा रिकॉर्ड फराहम करता है। रिकॉर्ड में पूरी अदालती कार्रवाई होती है जिसमें शवाहिद समेत पूरा तरीक़ाकार दर्ज होता है। आप 9 मई के मुकदमात से हटकर माजी के मिलिट्री कोर्ट्स के फ़ैसले की कुछ मिसालें भी पेश करें। जस्टिस हसन अज़हर रिज़वी ने कहा कि जी गैर मुल्की जासूसी के अलावा अगर किसी आम शहरी का मिलिट्री ट्रायल हो तो क्या वहाँ सहाफ़ियों और मुल्ज़िम के रिश्तेदारों को रसाई दी जाती है। वकील ख्वाजा हारिस ने कहा कि जी कानून में रिश्तेदारों और सहाफ़ियों को रसाई का जिक्र तो है,
لیکن سیکورٹی وجوہات کی بنا پر رسائی نہیں دی جاتی۔ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت مختصر وقفے کے بعد دوبارہ شروع ہوئی تو خواجہ حارث نے دلائل کا آغاز کیا اور پھر وکیل خواجہ حارث نے کہا کہ جی ٹرائل سے قبل پوچھا گیا تھا کہ کسی کو لیفٹیننٹ کرنل عمار احمد سے کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ کسی نے بھی اعتراض نہیں کیا۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ جی یہ ریکارڈ تو اپیل میں دیکھا جاتا ہے، ہمارے لیے اپیل میں اس ریکارڈ کا جائزہ لینا مناسب نہیں ہے۔ جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ جی ہم ٹرائل کو متاثر نہیں ہونے دیں گے۔ آئینی بینچ کے 5 ججز نے ٹرائل کا ریکارڈ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث کو واپس کر دیا، جبکہ جسٹس محمد علی مظہر نے ریکارڈ دیکھنے کے بعد واپس کیا، تاہم جسٹس مسرت ہلالی پیش کردہ ریکارڈ کا جائزہ لے رہی تھی۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک اور خبر ہے علی امین گنڈاپور کے حوالے سے کہ گنڈاپور کو کیوں صوبائی صدارت سے ہٹایا گیا۔ عمران خان کے ساتھ جو ملاقات ہوئی ہے گنڈاپور کی، علی امین گنڈاپور کی، اس ملاقات میں کیا کچھ ہوا، اس ملاقات کا بھی حال حوال، اندر کی کہانی جو ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ بانی پی ٹی آئی عمران خان اور وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈاپور کے درمیان گزشتہ دن ہونے والی ملاقات کی اندرونی کہانی یہ آئی ہے سامنے کہ جی بانی پی ٹی آئی نے علی امین گنڈاپور سے کہا کہ پارٹی صدارت کا عہدہ اس لیے واپس لیا تاکہ آپ ہر کام پر کام کا بوجھ آپ پر کم ہو اور آپ گڈ گورننس پر توجہ دے سکیں۔ یہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ علی امین گنڈاپور کو نااہلی پر صوبائی صدارت سے ہٹایا گیا ہے کیونکہ وہ بطور وزیر اعلیٰ ابھی تک کامیاب نہیں ہو پائے۔ کے پی کے میں جو دہشت گردی ہے، جو کے پی کے میں بدامنی ہے، جو کرم کے حالات ہیں، جو قبائلی علاقوں کے حالات ہیں، جو جنوبی خیبر پختونخوا ہے یعنی ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانک، مروت، لکی مروت اور یہ جو علاقے ہیں یہ دہشت گردی کی آگ میں جل رہی ہیں۔ یہاں پہ مغرب ہوتے ہی بلکہ عصر کے ٹائم کے بعد پولیس تھانوں میں چھپ جاتی ہے، پولیس باہر روڈوں پہ نہیں نکل سکتی، کوئی یعنی جو شہر ہیں، بازاریں ہیں وہ بند ہو جاتی ہیں، لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، دہشت گرد دندناتے پھر رہے ہوتے ہیں۔ یہ مولانا فضل الرحمان کا علاقہ ہے، مولانا فضل الرحمان بھی یہی بات کر رہے ہوتے ہیں۔ علی امین گنڈاپور فوج تو اپنا کام کر رہی ہے، ٹارگیٹڈ جو آپریشن ہیں وہ تو چل رہے ہیں پورے ملک میں، کے پی کے میں بھی چل رہے ہیں، لیکن صوبائی حکومت کام نہیں کر رہی تھی، اس لیے ان کو نااہلی پر ہٹایا گیا ہے کہ بھائی فوکس کریں، آپ چھوڑیں پارٹی معاملات کو، آپ کریں گڈ گورننس پر توجہ۔ تو خبر یہ آئی ہے کہ جی گڈ گورننس کی وجہ سے ان کو ہٹایا گیا ہے کہ آپ توجہ دیں اپنے گڈ گورننس پہ، اور چیف ایگزیکٹو ہیں، گورننس کو بہتر کریں، میری مکمل سپورٹ آپ کے ساتھ ہے، آپ کو مکمل اختیار حاصل ہے۔ عمران خان نے علی امین گنڈاپور کو صوبے میں گڈ گورننس اور کرپشن کی شکایات ملنے پر یہ ہدایات جاری کی ہیں کہ شکایات ملی ہیں۔ اس پر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ جی پوسٹنگ ٹرانسفر میں میرا کوئی کردار نہیں ہے، اراکین اسمبلی پوسٹنگ ٹرانسفر کرواتے ہیں اور شکایتیں میرے خلاف کرتے ہیں۔ عمران خان نے وزیر اعلیٰ کو ہدایت کی کہ جی صوبے میں مبینہ کرپشن اور گڈ گورننس سے متعلق بہت ساری شکایات آ رہی ہیں، ان کا خاتمہ کریں۔ عمران خان سے ملاقات کے بعد علی امین گنڈاپور نے معاون خصوصی اینٹی کرپشن سے ملاقات کی، جس میں وزیر اعلیٰ نے انہیں ہدایت کی کہ صوبے میں کرپشن کا خاتمہ کریں، آپ کو مکمل اختیار ہے، جو بھی کرپشن میں ملوث ہے اسے قانون کے کٹڑے میں لائیں۔ اس حوالے سے مشیر اطلاعات کے پی کے بیرسٹر سیف نے گفتگو کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جی صوبے میں کرپشن کا خاتمہ کیا جائے گا اور کرپشن کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ نے واضح کر دیا ہے کہ جس کے خلاف شکایت ملی تحقیقات کی جائے گی اور تحقیقات کے بعد کرپشن میں ملوث افراد کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ تو یہ کرپشن کی شکایات اور بدامنی کی اور دہشت گردی کے بڑھنے کی شکایات پر عمران خان نے علی امین گنڈاپور کو ہٹایا ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔